सुप्रीम कोर्ट में क्या एक्टिविटी शुरू हुई थी, क्योंकि 10:30 पौने 11 बजे के करीब खबर आने लगी अचानक कि सुप्रीम कोर्ट खुल रही है और शायद चीफ जस्टिस साहब वहाँ पहुँच रहे हैं, अदालती अमला पहुँच गया है, क्या मंजर था? जी कामरान साहब, इंतहाई गैर मामूली हालात थे उस रात इस्लामाबाद में, क्योंकि जब पार्लियामेंट में जो वोटिंग का अमल था वो शुरू नहीं हो रहा था तो अफवाहें ये गर्दिश कर रही थी कि शायद कोई ऐसा गैर कानूनी या गैर आइनी अमल होने जा रहा है जिससे पूरी जो जमहूरियत की जो जमहूरियत डीरेल हो सकती है, या कोई ऐसा अमल हो सकता है जिससे मुल्क में पूरा एक निज़ाम शायद तब्दील हो सकता है। वही ये खबरें थी जिसकी वजह से फिर ये अफवाहें गर्दिश करना हो गई कि शायद कोई गैर आइनी अमल होने जा रहा है, तो फिर अदालतों को भी खोल दिया गया और उस हवाले से ये बताया गया कि तमाम जो अदालतें हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट, इन दोनों को खोल दिया गया है और किसी भी गैर आइनी और गैर कानूनी अमल को रोका जाए। और ऐसा ही हुआ कि जब ये अदालतें खोली गईं तो सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ दरखास्तें दायर कर दी गई और उसमें भी कुछ अफवाहें ही थी और कुछ उसमें प्रिजम्पशन के ऊपर बातें थी, जिसकी वजह से वो मामला जब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखा गया तो उन्होंने उसके ऊपर अदालतें तो खोली, ताहम उसके ऊपर कोई अदालती प्रोसीडिंग्स हुई और ना ही फिर उस पर कोई अदालती हुक्म सामने आया। लेकिन गैर मामूली हालात थे, ऐसी अफवाहें अच्छा, दोनों सुप्रीम कोर्ट में की तो हमें यकीनी बात है कि वहाँ पे चीफ जस्टिस पहुँच गए थे और जो 5 रुकनी मुंसलिक बेंच है वो भी पहुँच गई थी, अदालती अमला पहुँच गया था। क्या चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो हैं मोहतरम जस्टिस अतहर मिनल्ला, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे पहुँच गए थे? जी नहीं कामरान साहब, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे नहीं थे, उनका प्रोटोकॉल उनके घर पहुंचा था, बुलवाया गया था और अलर्ट किया गया था कि शायद वो भी रवाना होंगे जैसे ही कोई सूरत हाल क्लियर होगी, क्योंकि ये बताया गया था कि कोई अहम पटिशन आ रही है सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से उस फैसले के ऊपर अमल दरामद के लिए जो सुप्रीम कोर्ट ने वोटिंग करवाने के लिए दिया था, और क्योंकि स्पीकर उसके ऊपर अमल नहीं कर रहे थे लिहाजा उसकी एग्जीक्यूशन के लिए, उसके ऊपर अमल दरामद के लिए पटिशन आ सकती है सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से। लेकिन इस दौरान फिर नई पटिशन्स भी आ गई और उसके बाद जब चीफ जस्टिस ने जो देखा कि इनके ऊपर अदालती कार्रवाई की जरूरत नहीं है और फिर सुप्रीम कोर्ट बार ने भी दोबारा रिज्यू नहीं किया, तो उसके बाद फिर वहां पर ही अदालती जो लाइट्स थी वो ऑफ कर दी गई, कमरा अदालत दोबारा बंद कर दिया गया और फिर तमाम जो अदालती अमला है वो रवाना हो गया। लेकिन 2 घंटे तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट 10 बजे से लेकर 12 बजे तक खुली रही और सुप्रीम कोर्ट में तो जो मुअज़्ज़िज़ बेंच थी वो तो पहुंची थी, फिर वो बाद में चली गई और वो किसी मुतवक्के डेवलपमेंट से निमटने के लिए वहाँ पे थी। जी एग्जैक्टली कामरान साहब, ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि शायद कोई गैर कानूनी या गैर आइनी अमल होने जा रहा है। इसी वजह से फिर दोनों अदालतें फौरी तौर पे एक्टिव हुई, तमाम मुलाजमीन को बुलाया गया, स्टाफ को बुलाया गया और सुप्रीम कोर्ट के तो जजेस साहिबान भी आ चुके थे। ताहम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अदालत आने की ज़रूरत नहीं पड़ी और फिर ऐसा ही हुआ कि जब तमाम तर सूरत हाल कूल डाउन हो गई और ये फैसला हो गया कि शायद पार्लियामेंट जो है वो वहाँ पर तमाम जो चीज़ें हैं वो आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक हो रही हैं, तो उसके बाद फिर अदालती अमले ने बताया कि इट्स ओवर नाउ और हम दोबारा अदालत बंद कर रहे हैं। और उसके बाद फिर दोनों अदालतें बंद कर दी गई, जजेस भी रवाना हो गए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी बंद कर दिया गया। बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद थे। गैर मामूली दिन था, गैर मामूली रात थी और फिर ये तमाम गैर मामूली वाक़यात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ख़ास तौर पर तमाम उमूर पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान बैरिस्टर राबित ज़ुबैरी, रुकन हैं पाकिस्तान बार काउंसिल के भी। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि तमाम मामलात हम जैसे लोगों के लिए, हम तो एक स्टूडेंट हैं, ऑब्जर्वर हैं, तवील अरसे से देख रहे हैं, हमारे लिए भी बड़ी गैर मामूली बात थी कि सुप्रीम कोर्ट जो थी वो उसकी पूरी तैयारी हो गई थी और ये हमें नहीं पता था कि क्यों वहाँ पे पूरी बेंच पहुँची थी, चीफ जस्टिस साहब पहुँचे हुए थे और हमें नहीं पता था कि वो क्यों पहुँचे हैं, लेकिन तमाम अमला वहाँ पहुँच गया था और मुतवक्के कोई डेवलपमेंट के हवाले से हमें बताया गया था कि वो वहाँ पे मौजूद हैं। फिर इसी दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुल गया था, वहाँ पर भी लाइटें जल गई थी, वहाँ पर भी तमाम गो के चीफ जस्टिस साहब वहाँ नहीं पहुँचे थे, लेकिन वहाँ पर भी एक तैयारी का सा समा था। ये तमाम गैर मामूली चीज़ें थी, गो के कुछ हुआ नहीं और उसके बाद फिर ये तमाम चीज़ें तहलील हो गई, मगर ये सब कुछ जो हुआ ये अपने पीछे कई सवालात छोड़ गया। शुक्रिया कामरान साहब। देखिए सवालात तो क्या छोड़ेगा, पॉइंट इज़ दैट कि एक हुक्मनामा आया, एक जजमेंट आई कोर्ट की कि आपको उस दिन वोटिंग करानी है और उसके लिए एक वक्त मुकर्रर किया, वो 7वां दिन भी था क्योंकि आइन ख़ुद कहता है कि 3 दिन और 7 दिन के 3 दिन के बाद और 7 दिन के अंदर होना है, तो 12 बजे तक वो 7वां दिन पूरा हो रहा था और कोर्ट का एक ऑर्डर था। लेकिन आप देखें कि उस पर उनको किसी ने एप्लीकेशन ज़रूर दी होगी वहाँ के सुप्रीम कोर्ट में कि ये डीरेल किया जा रहा है एक जमहूरी तरीके को,
مطلب اس کی ایلیگیشن لگائی ہوگی جس کی وجہ سے سپریم کورٹ نے ایکشن لیا. اس کے بعد دیکھیے ایک جو بات میں نے پریشان کن ہو رہی ہے ان ساری تجزیوں کی جو مختلف چینلوں پہ ہوتا رہا کہ عدالت رات کو بیٹھ گئی. دیکھیے عدالت جو ہوتی ہے, جج جو ہوتا ہے ہر وقت جج ہوتا ہے. ایسے بہت سے کیسز ہماری تاریخ میں ملتے ہیں کہ خود آدمی جو ہے وہ ججز کے گھروں پہ جا کے آرڈرز لیتے ہیں. ہم نے خود لیے ہیں. دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ ہمیں صرف یہ پوچھنا ہے بیرسٹ صاحب کہ جب کوئی جرم سرزد ہو جائے, کوئی عمل سرزد ہو جائے, تو اس صورت میں تو آپ عدالت جو ہے اس پہ رسپونڈ کرے گی نا, لیکن کوئی اینٹیسپیشن کے کہیں یہ نہ ہو جائے, اس کے لیے جو ہے رات گئے عدالت بیٹھ جائے, پوری بینچ بیٹھ جائے اور پوری ایکٹیویٹی شروع ہو جائے ان اینٹیسپیشن, اس کی ذرا سا تھوڑا سا ابہام ہے اس حوالے سے. دیکھیں کامران صاحب, دیکھیں دو قسم کے آرڈرز ہوتے ہیں. ایک تو جیسے آپ نے کہا کہ جرم ہو جائے, یا جرم کا ایشو نہیں ہے, مطلب یا تو کنٹیمپٹ ہونے والی تھی 12 بجے تک نہیں ہوتا, جب بھی کیس 12 بج کے آپ نے خود فرمایا 12:05 پہ رکھ دیا گیا تھا. لیکن بعض کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں جا کے آپ کو حکم امتناعی چاہیے ہوتا ہے, کوئی انجنکشن چاہیے ہوتا ہے, کسی چیز کو رکوانا ہوتا ہے, کوئی غلط کام یا کسی جرم کو یا کسی غلط کام ہو رہا ہوتا ہے, غلط آرڈر پاس ہونے والے ہوتے ہیں, ان کو رکوانے کے لیے بھی کورٹ سے رجوع کیا جاتا ہے, اور وہ کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے. یہ تو کوئی غلط کام تو نہیں ہے, تو کاؤنٹنگ کے لیے کہا تھا, کاؤنٹ کے لیے 12 بجے تک کا ٹائم تھا, 12 بجے نہیں ہو تو وہ جرم سرزد ہو گیا یا حکم عدولی ہو گئی, اس کے بعد پھر درخواست دی جائے گی, پھر ایکشن ہوگا. 2 گھنٹے پہلے سے کیسے آپ عدالت کو بٹھا سکتے ہیں کہ 2 گھنٹے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ عمل نہ ہو؟ دیکھیں مجھے نہیں معلوم اس کی کیا پیچھے اس کے کیا چیزیں تھیں, جس کے کون سی اپلیکیشنیں دی گئیں چیف جسٹس صاحب کو. دیکھیں ان کی ثواب دی تھی, ان کے سامنے کوئی نہ کوئی چیز ایسی رکھی گئی ہوگی جو انہوں نے مناسب سمجھا کہ کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے جس کے تحت ان کو ایڈ کرنا ہے. کوئی ملک میں کوئی ایسے حالات ہونے والے جس کا مجھے علم نہیں تھا, ہم بھی سب آپ کے چینلز وغیرہ کو ہی دیکھ رہے تھے, جس سے پتہ لگ رہا تھا جو اتنی حالات تیزی سے تبدیل ہو رہے تھے. تو اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کوئی اپنی ثواب دی پاورز کو ایکسرسائز کرتے ہوئے کوئی چیز فکس دی. لیکن کیس آپ نے خود فرمایا 12:05 پہ کیا گیا تھا, فکس کیا گیا تھا, تو وہ ہو سکتا ہے اس کی تیاری کی. اگر یہ کام اگر ان کے حکم نہیں مانا جاتا سپریم کورٹ, دیکھیں کورٹ جو آرڈر پاس کرتی ہے اس کے پاس پاور ہوتی ہے اس کو امپلیمنٹ کرانے کی. تو ہو سکتا ہے کہ وہ اگر یہ فرض کریں ووٹنگ نہیں ہوتی 12 بجے تک, تو 12:05 یا اس کے بعد کورٹ آرڈر کر سکتی تھی کہ ووٹنگ کراؤ, کیونکہ امپلیمنٹ کرتی ہے, اور کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز بھی شروع کر سکتی تھی. تو یہ کورٹ کے پاس پاور ہوتی ہے. لیکن یہ دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس صاحب تو نہیں پہنچے, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ بھی انرجائز ہو گئی تھی اور وہ بھی کھل گیا تھا, وہاں پہ بھی تمام اس قسم کی ایکٹیویٹی شروع ہو گئی تھی. چیف صاحب نہیں پہنچے تھے وہاں. آپ نے خود فرمایا, دیکھیں آپ نے خود 2 سرکولرز کا ذکر کیا جس کے اندر چیف جسٹس صاحب کو کوئی چیزیں ان کے سامنے اپلیکیشن رکھی جا سکتی ہیں, آپ اپروچ کر سکتے ہیں کورٹ کو, لیکن ان کے سامنے رکھی کوئی ایسی پٹیشن داخل کی گئی جس کے اندر وہ سمجھتے تھے, لیکن انہوں نے اس کو کھلوایا کورٹ کو اس کی ہیئرنگ کرنے کے لیے. جب اس کو دیکھا ان کی نظر میں وہ ایمرجنسی کو ایسی چیز ریکوائرڈ نہیں